बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, आज का जो व्लॉग है वो हम स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं आपके साथ बताऊँगी मैं आपको कि हमने जो इंग्लिश है वो कैसे पास करनी है। तो वो बहुत ही ईजी है, कोई भी उसमें मुश्किल नहीं है और ना ही कुछ आपने मुश्किल उसमें करना है। आपने करना उसमें क्या है, आपने सिर्फ यही करना है कि आपने यूनिवर्सिटी में जब एडमिशन ले लेना है। एडमिशन के जब फिर वो 1 मंथ की हमारी क्लास, एक महीने की क्लास होती है और उसमें जो फ्राइडे वो ऑफ डे हमारा होता था हमारा ऑफ डे। अब का मुझे नहीं पता कि अब आइडिया क्या है, अभी मेरे ख्याल में तो वो फ्राइडे का डे ऑफ होता होगा क्योंकि मुस्लिम कंट्री है तो वो फ्राइडे का ही करते थे। तो इस तरह फिर यूनिवर्सिटी में उस वक्त जो पे थी वो मैंने तकरीबन ऑलमोस्ट जो थी वो 50,000 जो थी वो मैंने पे की थी। उसकी फ़ी थी एम्बेसी की, सॉरी यूनिवर्सिटी की। तो जब मैंने फिर उधर अपना एडमिशन लिया, एडमिशन लेने के बाद फिर मैंने उधर जब मैं एवरीडे हम जाते थे तो 2 घंटे की उधर हमारी जो क्लास है वो होती थी। तो 2 घंटे में हम क्या सीखते थे वो हमको बताते होते थे कि हमने वो जो क्या नाम है इसका जो वो लाइन कोई भी देते थे टॉपिक, यानी कि टॉपिक देते थे। टॉपिक क्या होता था कि वो यानी कि कभी कपड़ों के बारे में, क्लॉथ के बारे में पूछ रहे हैं, कभी जूतों के बारे में, कभी होम के बारे में, आपके बहनें कितनी हैं, भाई कितने हैं, आपका होम, आपके घर के कमरे कितने हैं, बाथरूम में कितने हैं, उसमें किचन कितने हैं, हमारे आपके अम्मी और अब्बू हैं, आप किसके साथ रहते हो, आपका ड्रेस क्या, होम ड्रेस क्या है आपका। इस तरह वो ना सब कुछ वो पूछते होते थे। तो वो फिर मुझे तो इतनी समझ नहीं आती थी। फिर मैं मेरे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हस्बैंड ने मेरी बहुत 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 ज़्यादा मदद की। अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। अल्लाह पाक उनको इतना नवाजे कि मैं दिल से उनके लिए दुआएं करती हूँ क्योंकि जितनी उन्होंने मेरी हेल्प की, अगर वो मेरी ना करते तो काश के आज भी मैं उधर पाकिस्तान में ही ज़लील हो रही होती। क्योंकि शादी के बाद फिर हर लड़की को आपको पता उम्मीद होती है, एक ख्वाहिश होती है कि मैं भी बाहर जाऊँ, तो वो जाना पसंद करती है। तो इसलिए फिर वो मेरे लिए जो था वो बहुत ही मुश्किल वक्त था। तो फिर मैं अपने हस्बैंड को आगे बताया करती थी कि वो आज उन्होंने ना उधर ये टॉपिक बताया था। मेरे हस्बैंड के क्या बताया उन्होंने, मैं कहती थी ये बताया, वो कहते थे अच्छा ठीक है। फिर वो करते क्या थे, वो जो टॉपिक होता था ना उसको फिर वो राइट डाउन कर लेते थे। जब मैं उनको उर्दू में बताती थी फिर वो इंग्लिश में समझते, इंग्लिश में फिर वो लिख कर, फिर वो नीचे एक पैराग्राफ इतना सा होता था वो मुझे लिख कर देते थे। वो पैराग्राफ जो होता है वो इंग्लिश में मुझे लिख कर देते थे और फिर इंग्लिश में ही मुझे वो याद करवाते थे। तो फिर वो दूसरे दिन जब क्लास होती थी ना तो फिर हमारे सर जो थे वो हमारे से, सर शाहद मेरे आई थिंक उनका नेम था। तो वो हमारे से ना वो दूसरे दिन फिर वो सुनते होते थे, हमसे पूछते थे कि आपने कल यस्टरडे जो लर्न किया था टुडे, क्या आपको याद है कि ये नहीं याद। हम फिर वो उनको बताया करते थे और वो सुनते और फिर सुनने के बाद फिर हमको वो और से और इस तरह फिर ना वो डिफरेंट जो थे वो यानी कि टॉपिक देते रहते थे। फिर जो लर्निंग थी और जो टिक मार्क जिसके ऊपर करना था वो टिक मार्क के लिए फिर जी वो हमने वो पेपर होते थे और उनके ऊपर टिक वो लगा देते थे। हमें माइक्रोफोन जो होते थे वो लगा के देते थे और सीडी चल रही होती थी और उसके अंदर से जो वो इंग्लिश, ज़ाहिर बात ब्रिटिश, तो ब्रिटिश ज़बान में बोलते थे इंग्लिश में। मुझे इतनी क्लियर समझ नहीं आती थी लेकिन फिर भी मैं ने झूठ आप लोगों से नहीं बोलना कि जब मैंने फ़र्स्ट टाइम किया तो मेरा उसमें से कोई भी नंबर नहीं आया था क्योंकि मुझे उनके बोलने की जो समझ थी वो बिल्कुल भी नहीं आ रही थी कि वो क्या बोल रहे हैं। लेकिन वो बैग तो बोल रहे थे, उसके साथ पेन्स भी थे, पाउंड भी थे और उसके साथ यानी कि 20p 10p या 1 पाउंड इस तरह थे और आइसक्रीम और रेन के थे और सूरज के होते थे और इस तरह ना वो पिक्चर दी होती थी। पिक्चर पे आपने सेलेक्ट करना होता था क्योंकि 4 पिक्चर में से ये जो इंग्लिश में मैन बोल रहा था सीडी के अंदर उसने कौन सा जो वर्ड है वो बोला है, जो उसने वो बोला था वो उसके ऊपर आपने टिक मार्क करनी होती। लेकिन मुझे इतनी समझ नहीं आ रही होती थी, मैं इसलिए फिर एक दिन मेरी एक उधर फ्रेंड थी सलाम तो, सारी बात उनके साथ मेरी हो गई थी। फिर मैंने उनको ये बोला कि मुझे प्लीज़ आप मेरी थोड़ी हेल्प कर सकते हो। मुझे कहते क्या आपने पूछना, मैंने बोला ये मुझे समझ नहीं आती कि ये क्या कहते हैं। उन्होंने मेरे फिर जब वो जो पेपर दिए थे जिनके ऊपर हमारा टेस्ट हुआ था, फिर वो टेस्ट वाले पेपर मुझे कहते कि मुझे दिखाओ। मैंने जब दिखाए तो मुझे कहने लगी कि आपने उसको बड़े ही आराम से आपने लिसन करना होता है क्या है कि वो क्या बोल रहा है। जब वो लिसन करेंगे तो आपको इंशाल्लाह उसके ऊपर आप टिक करेंगे। वो देखें ना ये 3 4 हैं, वो बोल रहा था, आपने देखना कि वो पॉइंट पे कह रहा था या पेंस कह रहा था या वो पी कह रहा था या वो क्या कह रहा था। जो वो बोलेगा आपने वही लगाना। मैंने बोला ठीक है। फिर वो कहने लगी ये आइसक्रीम है, ये रिन है, ये
اور کیا تھا وہ جو سن ہوتا ہے وہ ہے، تو اس میں سے انہوں نے بولا کہ وہ کیا بول رہا ہے، جو وہ بولے گا آپ نے اس کے اوپر ٹک کرنی ہے۔ میں نے بولا اوکے ٹھیک ہے۔ پھر جب نیکسٹ ٹائم آیا تو پھر میں نے ایسے ہی کیا، اس کے ساتھ جو ٹک تھی وہ میں نے اس کے اوپر ہی میں نے پھر ٹک کرنی میں نے شروع کر دی۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ پھر میرے جو نمبر تھے وہ پھر جب میں نے وہ ایسے بس نارمل ٹیسٹ وہ لیتے تھے، نارمل ٹیسٹ پھر میرے وہ نمبر تھے وہ پاسنگ مارکس جو ہوتے ہیں وہ میرے اتنے سے آگے تھے۔ تو میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ میرا اللہ تعالیٰ شکر ہے کہ مجھے اتنے بھی آگے تھے۔ بالکل امید تو نہیں چھوڑی تھی، پھر بھی دل میں تو بہت ڈر تھا، کیونکہ بندے پڑھے کی بات اور ہوتی ہے، ان پڑھ بندے کی بات ہوتی ہے جس کو ہم لوگ تو اردو بھی اچھی طرح نہیں بول سکتے، لیکن ادھر پھر انگلش کی بات ہو رہی تھی، انگلش پھر آپ کو پتہ اور بہت ہی زیادہ مشکل زبان تھی، تو مجھے ابھی بھی مشکل لگتی ہے، میں ابھی بھی کلیئر نہیں بول سکتی کیونکہ میں ابھی تک کمپلیٹ نہیں سیکھی میں نے، تو ہاؤس وائف ہونے کی وجہ سے پھر اس طرح کی پرابلم جو ہے وہ چھوٹی موٹی بہت زیادہ آتی رہتی ہیں۔ پھر میں نے کیا بھی کیا، پھر اس کے بعد میں نے بس وہ لرن شروع کر دیا، اور پھر میں نے بولنا جو اسپیکنگ تھی وہ بھی میں نے جب شروع کی، پھر میرے ہسبینڈ یاد کرواتے، پھر ادھر جا کے میں جب وہ ٹیسٹ نارمل بھی لیتے تھے، تو پھر جب یہ فرسٹ ٹائم میں نے وہ بھی ٹیسٹ نہیں 2-3 ٹیسٹ میں نے پاس نہیں کیے تھے، پھر اس کے بعد الحمدللہ میں نے وہ بھی ٹیسٹ جو ہے وہ میں نے پاس کر لیا تھا۔ پھر وہ جو سر تھے وہ بھی بہت خوش ہوئے، انہوں نے بولا کہ انشاءاللہ میرے ہسبینڈ کو کہتے ہیں کہ یہ نا جو لڑکی ہے یہ ٹیسٹ جو ہے وہ پاس انگلش کا ٹیسٹ پاس کر لے گی تو یہ یو کے بھی ضرور جائے گی۔ تو اس بات پہ پھر آپ کو پتہ ماں باپ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، ٹینشن تو ماں باپ کو بھی ہوتی ہے، ذریعہ پتہ ماں باپ ہمارے ہوتے ہیں، ان کو بھی بہت زیادہ پریشانیوں کا مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے پھر میں نے اپنے اللہ کا شکر ادا کیا، اور میں نے وہ دن رات لگا کر جب مجھے وہ ملتا میں پھر رات کو بھی کافی دیر تک بیٹھی رہی، دن کے ٹائم بھی میں وہی جو ہوتا ہے وہ ریویژن اس کا کر رہی ہوتی تھی۔ تو بار بار جب ہم کسی بھی چیز کا ریویژن کرتے ہیں تو پھر ہم کو وہ ریویژن چیز ہو جاتی ہے، تو اس لیے پھر وہ مجھے اتنا مشکل نہیں لگا تھا۔ جس دن پھر میرا ایگزام تھا تو وہ بھی اسٹوری آگے سے ایک بڑی انٹرسٹنگ اس کو نہیں کہہ سکتی، لیکن وہ نا ایک عجیب و غریب سی اسٹوری ہے، وہ میں آپ کے ساتھ نا نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کہ میں نے ادھر اپنی ٹیچر سے ہیلپ اپنے ٹیسٹ میں کس طرح میں نے لی، تو کیا وہ ٹیسٹ میں میری ٹیچر نے ہیلپ میری کی تھی، میں نے ٹیچر کو کیا بولا تھا، اور وہ میڈم نے میری کس طرح ہیلپ کی، انہوں نے مجھے کیا بولا، اور ہم لڑکیاں تھیں ہم نے ایک دوسرے سے ہیلپ کس طرح لی۔ تو یہ بھی چیز تو ہوتا ہے، لیکن پھر مشکلیں آپ کو پتہ ہے جب کسی انسان کو نہیں ہوتے مشکل میں ہر کسی سے ہیلپ لینی پڑتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، جو میں نے ٹاپک بتائیں اسی طرح بس آپ ٹاپک کو رائٹ ڈاؤن کرتے جائیں، ان پڑھ بندہ بھی جا سکتا ہے، وہ بڑے طریقے سے سمجھاتے ہیں پڑھاتے ہیں، اور بہت ہی ایزی وے ہوتا ہے سیکھنے کا انگلش، اور بندے کو آ بھی جاتی ہے جس طرح کہ میں نے کی تھی۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ میں آپ کے لیے اسی طرح کی آگے بھی ویڈیو بہت ہی اچھی سی آپ کے لیے لے کے آتی رہوں۔ تو پھر وہ جو ویڈیو جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں بتاؤں گی کہ میں نے کیا ٹیچر نے میری ہیلپ کی، یا پھر ادھر کیمرز وغیرہ لگے ہوئے تھے اور میں نے ٹیچر کو کیا بولا تھا، مجھے وہ بات بولنی چاہیے تھی یا نہیں بولنی چاہیے تھی۔ تو انشاءاللہ یہ ساری جو ڈسکشن ہوگی وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے کروں گی۔ تو آج کا ویلوگ جو ہے وہ اتنا، مجھے بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ تو انشاءاللہ میں اب سٹارٹ ہو گئی ہوں، میں روز اپنا جو ویلوگ ہے وہ ریکارڈ کیا کروں گی اور آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا کروں گی، تو مجھے بھی سپورٹ کیجیے گا انشاءاللہ اچھے ویلوگز بنانے کے لیے۔ تو چلتی ہوں تو میں یاد رکھنا، میں پھر لوٹ کے بہت ہی پیارے سے ویلوگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔